मुबीन भट्ट टॉप 10 गैंगस्टर की लिस्ट में आता था। ये कौन था और इसका सबसे पहले नाम कब सामने आया? कम अरसे में मुबीन भट्ट एक दहशत की अलामत समझा जाता था इलाके में। मुबीन भट्ट का एक जराना बन जाता है किसके साथ? खालिद चिट्टे के साथ। खालिद चिट्टा वो बला थी जिसने जितने भी आपके शूटर तैयार हुए हैं वो ही करता था। बत्ताखोरी तो इसकी आम थी, जहां जिसको फोन करता था वो एक दफा हिल जाता था कि यार इसको बत्ता ना दिया तो ये बंदा मार देगा हमें। इनको उस वक्त के तीफी भट्ट और गोगी भट्ट ने टीपू ट्रकों वाला पे कत्ल करने का जो बत्ता दिया कि आप इतने पैसे लेंगे और आपने इसको मारना है। तीन भट्ट खालिद के साथ उन्होंने अंधाधुंध फायरिंग की ईवान अदल के अंदर। इतनी की फायरिंग हुई आपकी सोच हो सकती है, लेकिन टीपू ट्रकों वाला भी उसमें जख्मी हुआ। ये जब बता मांगता था तो उसके बाद कहीं कत्ल भी किया जिसने नहीं दिया। कॉल का टेरर ही इसका बड़ा था। मुबीन भट्ट ने उससे उस वक्त 50 लाख बता मांगा, उसने नहीं दिया। इतनी को गोली चली वहां पे कि एक एक दीवार पे, एक एक मेज पे, एक एक शीशा, जो सामान था ना, ऐसे लगता था जैसे टुकड़ों में बिखर गया। मैं आई विटनेस हूँ इस चीज। वो अफसर ने फौरी तौर पे अपने जवानों को कहा यार वो मुबीन भट्ट को निकाल के लाएं, आज उसका कमाम तमाम करना है। उन्हें ना आंदे ही मुबीन भट्ट ले होंदे है पीछे बनने ने हाथ ते ये वो सारा। उस अफसर ने हमारे सामने मुबीन भट्ट को कोई 12 से 14 थप्पड़ मारे हैं। कॉल चलती है कि मुबीन भट्ट के साथियों ने मुबीन भट्ट को छुड़वाने के लिए पुलिस पार्टी पर अंधाधुंध फायरिंग कर दी। मुबीन भट्ट जो है ना अपने साथियों की फायरिंग से मारा गया है। गैंगस्टर बनाने में पुलिस का हाथ है। एक वारदात की है ना जिसने, तो पुलिस रिकॉर्ड में आ गया ना, तो पुलिस ने उसने उस पे 10 डालनी है। किधर गया तीफी, कहाँ गया साकब लंगड़ा, कहाँ गया असलम बस्सा, कहाँ बदमाशी गई फिर भाईजान। बदमाश आज भी पुलिस है, पुलिस से बड़ा बदमाश कोई नहीं है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एहसन ज़फ़र और आप देख रहे हैं पब्लिक क्राइम स्टोरीज़। नाज़रीन, आज के पॉडकास्ट में हम बात करने जा रहे हैं मुबीन भट्ट गैंगस्टर की, जिसके ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म के इल्ज़ामात भी लगाए जाते हैं और इसके ऊपर कई FIRs थी, जिसमें कत्ल, इक़दाम कत्ल, कब्ज़ा, बत्ताखोरी। मुबीन भट्ट था कौन, इसकी हिस्ट्री क्या है, तमाम तर तफसीलात जानते हैं। हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं सीनियर क्राइम रिपोर्टर मिर्ज़ा रमज़ान बेग साहब। इनसे बात करते हैं और इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम मिर्ज़ा साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो मिर्ज़ा साहब आपको खुशामदीद कहते हैं हमारे पॉडकास्ट में, और मैं आपसे जानना चाहूँगा सबसे पहले कि मुबीन भट्ट टॉप 10 गैंगस्टर की लिस्ट में आता था। ये कौन था और इसका सबसे पहले नाम कब सामने आया? बहुत शुक्रिया जी। अच्छा, लोगों को ना कुछ इतना अंदाज़ा ही नहीं था कि ये मुबीन भट्ट एक वक्त में एक दहशत की अलामत बन जाएगा। जी। देखो, मतवस्त तबके से ताल्लुक़ था, गरीब आदमी था, इतना ज़्यादा अमीर भी नहीं था। करीम ब्लाक शीकाबाद के इलाका से इसका ताल्लुक़ था। ठीक है। लेकिन यार ऐसा खौफ बड़ी जल्दी, कहते हैं ना हम चाइना ने बड़ी जल्दी तरक्की कर ली, इनने भी बड़ी जल्दी अपना नाम बना लिया। कम अरसे में नाम बना कम लिया। अरसे में मुबीन भट्ट एक दहशत की अलामत समझा जाता था इलाके में। अच्छा, इसकी थोड़ी सी मैं बैकग्राउंड पे आपको लेके जाता हूँ। ये गरीब घराने से इसका ताल्लुक था और मुबीन भट्ट का एक जराना बन जाता है किसके साथ? खालिद चिट्टे के साथ। ठीक है। खालिद चिट्टा वो बला थी जिसने जितने भी आपके शूटर तैयार हुए हैं ठीक है। वो ही करता था। अच्छा, मुबीन भट्ट चूंकि उसको एक पता भी नहीं था ये है क्या, बदमाशी होती क्या है, शूटर होता क्या है, तो जब इसके साथ इसका ताल्लुक बना है तो उसने फिर इसको अपनी तरफ लेके आया कि आपने ये काम करना। जैसे आप एक गैंग में किसी नए बंदे को शामिल करते हैं ना कि यार ये राजधानी की वारदात करते हैं तो इसमें इतने पैसे मिलेंगे, फिर राजधानी के बाद आप उसको डकैती पे लगा देते हैं, फिर किडनैपिंग फॉर रैंसम पे लगा देते हैं। मुबीन भट्ट बेसिकली इस तरह अंदर इन हो गया। अच्छा, जब ये खालिद चिट्टे के पास आ जाता, जैसे मैंने आपको बताया कि राजधानी, फिर डकैती, फिर एक कत्ल, फिर किडनैपिंग फॉर रैंसम पे आहिस्ता आहिस्ता तो लगा दिया जाता, तो मुबीन भट्ट पे कत्ल, इक़दाम कत्ल, बत्ताखोरी, किडनैपिंग फॉर रैंसम और डकैती जैसे मुकदमात दर्ज थे। अच्छा। अब बत्ताखोरी तो इसकी आम थी,
جہاں جس کو فون کرتا تھا وہ ایک دفعہ ہل جاتا تھا کہ یار اس کو بھتہ نہ دیا تو یہ بندہ مار دے گا ہمیں. اچھا خاص طور پہ تاجر برادری رچ مین جو لوگ تھے نا ان سے یہ بھتہ لیتے اچھا تھے. مرزا صاحب میں تھوڑا سا بیک گراؤنڈ سے آؤں گا کہ خالد چٹا اس کے ساتھ کیسے لنک بنا اس کا مبین بٹ کا, کہاں پہ ملاقات ہوئی یہ بھی بتائیے. اچھا یہ کیونکہ ظاہر ہے اس کا بھی علاقہ ایک تھا شویک آباد کریم پارک اور اس کا بھی علاقہ ایک تھا. بالکل ٹھیک ہے. اور ادھر ہی اس کا ایک عاطف بھولے کے ساتھ بھی تعلق بنا مبین بٹ کا. ٹھیک ہے. پھر اس کا بھائی اس کا بھائی دونوں کلاس فیلو بھی تھے عاطف بھولے کا, وہ آگے سٹوری بتاتے ہیں لیکن پہلے بھی مبین بٹ پہ لوگوں کو سمجھ لگ جائے کہ اصل بیک گراؤنڈ ہے کیا. میں اس لیے آپ کو سٹیپ بائی سٹیپ بتا رہا ہوں کہ ہمارا جو پوڈ کاسٹ دیکھ رہا ہے اس کو یہ پتا چلے کہ یار یہ سٹیپ بائی سٹیپ چیزیں بتا رہے ہیں, ان کو علم ہے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا اب جب بطہ خوری اغوا برائے توان کے متعدد جو مقدمات اس پہ درج ہوتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے لاہور پولیس ایک دفعہ ایک اس کو چیلنج سمجھ رہی تھی اس کو گرفتار کرنا. اب مبین بٹ کا جو یہ استاد تھا خالد چٹا, ان کو اس وقت کے تیفی بٹ اور گوگی بٹ نے ٹیپو ٹرکاں والا پہ قتل کرنے کا جو بتا دیا کہ آپ اتنے پیسے لیں گے اور آپ نے اس کو مارنا ہے. اچھا یہ بہت آگے نکل چکا ہوا تھا نا. ٹھیک ہے. اچھا لوگوں نے ایک اور کنسیپٹ ہے احسن بھائی میں آپ کو بتاؤں کہ بھئی وہاں پہ پیشی پہ ٹیپو گیا تھا تو وہاں پہ خالد چٹا اور مبین بٹ اور اس کے 3-4 ساتھی اور تھے, وہ پیشی پہ نہیں گیا تھا. یہ میں آپ کو لوگوں کو کلیریفائی کر دوں, وہ وہاں پہ محکمہ اوقاف کا ساتھ ہی وان عدل کے آفس تھا, وہاں پہ ڈی جی بیٹھتا تھا. وہ اس کو ملنے گئے تو جب وہاں پہ وہ ٹیپو ٹرکاں والا ملنے گیا تو اس کے گن مین ہر بندہ تمام اس کے ساتھ تھے لیکن وہ اویلیبل نہیں تھے وہاں پہ. اچھا ٹھیک. یہ انتظار کرنے لگ پڑے. جیسے ہی ان کو پتا چلا کہ یار ابھی وہ لیٹ ہے تو کیوں نہ آسی ہے ساتھ جو وکیل ہے ہمارا دوست ہے وان عدل میں, ہم اس کو ایک کیس کے حوالے سے ڈسکشن کر لیں کہ یہ معاملہ ہے. وہ جیسے ہی ادھر آئے دوسرے ملزمان جو مخالف تھے ان کو پتا چل گیا اور مبین بٹ خالد کے ساتھ انہوں نے اندھا دھند فائرنگ کی ایوان عدل کے اندر, جس میں 5-7 بے گناہ لوگ مارے گئے. اچھا اتنی کہ فائرنگ ہوئی آپ کی سوچ ہو سکتی, لیکن ٹیپو ٹرکاں والا بھی اس میں زخمی ہوا. ٹھیک ہے. اور اس کی ایف آئی آر پھر تیسری بات گوگی بٹ اور باقی ایک پولیس کا آفیسر اس کے خلاف بھی درج ہوئے. ٹھیک ہے. اچھا یہ تو ہوگی بات یہاں تک. دوسری بات جب یہ 2007 کی بات ہے میں وہ بھی بتا دوں گا آپ کو. تو ایک نا جو اس کا آتی ایک لڑکا ہے اس کا جو باپ ہے وہ بولا سنیارا اور بولا گرنیڈ کے نام سے بڑا مشہور تھا. بولا ٹھیک ہے, بڑا نام. تو جو یہ عاطف کا باپ تھا اس کا نام تھا ذکریہ بولا اور بولا گرنیڈ کے نام سے نا. اچھا اس کا کیونکہ جو بیٹا ہے آتی اس کا بھائی کے ساتھ اس کا ژرانہ ہو جاتا کاشی بٹ کے ساتھ, کلاس فیلو بھی سے سمجھ لیں. تو مبین بٹ اس وقت ظاہر ہے اغوا بڑا توان بطہ خوری میں اندر ہوتا ہے. تو اس کا جب ژرانہ ہوتا ہے تو یہ بڑا ایک لوگوں کو ہوتا ہے کہ یار یہ جسی سے بتا مانگ رہے اگر وہ نہیں دے رہے تو یہاں اس کی ٹانگ پہ گولی ماریں یا اس کو مرڈر کر دیتے ہیں. لوگوں میں نا ایک خوف تھا حسن بھائی. دیکھیں کوئی بھی اگر شوٹر آپ کو کال کرتا ہے نا کہ بھئی آپ نے شام تک اتنے پیسے دینے ہیں تو آپ ایک دفعہ ہل جاتے ہیں, آپ ارد گرد کال کرتے ہیں کسی افسر کو یا کسی اپنے کوئی با اصل لوگوں کو کہ یار یہ بندہ یہ تو کہتا اگر شام تک مجھے مار دے گا تو میں نے تو آفس سے گھر جانا ہے. آپ بھی خوف ہوتا ہے. اتنا خوف تھا تو اس نے کہیں اتنا خوف مطلب کہ یہ جب بتا مانگتا تھا تو اس کے بعد کہیں قتل بھی کیا جس نے نہیں دیا؟ بھجن بے شمار قتل کیے نا حسن. وہ میں آگے آپ کو بتاتا ہوں کہ دیکھیں یہ جو نہیں دیتا تھا بتا تاجر تھا بیوروکریٹ تھا کوئی بھی ایسا تھا, اس سے جب اس نے کال کرنی تھی پہلی بات ہے کہ کال کا ٹیرر ہی اس کا بڑا تھا. اچھا مبین بٹ کا ٹیرر تھا, منہ زور تھا, دبنگ تھا, دلیر تھا, یہ میں کہوں گا. اچھا دکھنے میں کیسا تھا مرزا صاحب؟ یار دیکھ دبلا پتلا, میرے خیال سے جب یہ اس فیلڈ میں آئے 22-23 سال ایج ہوگی اس کی یار, صرف 22 سال. ہاں تو میں 32 یا 35 سال کی ایج میں وہ پولیس مقابلے میں مارا جاتا ہے. اچھا یہ دیکھیں یہ چیز. اچھا اس سے پہلے میں آپ کو ایک بڑی مزے کی بات بتاتا ہوں جو ہمارے ناظرین بھی سننا چاہتے ہیں. ایک تو یہ وان عدل والا میں نے آپ کو بتایا, ڈرائی کلین اس وقت راوی روڈ میں ایک بڑا ڈرائی کلین کا نا بنی ہوئی تھی شاپ تھی. ٹھیک ہے. اور
پورا لاہور نہیں پنجاب کے لوگ وہاں پہ ڈرائی کلینز کرواتے تھے اور بڑا کام تھا اس کا. مطلب نام کی بھائی جان مبین بٹ نے اس سے اس وقت 50 لاکھ بتا مانگا. اس وقت یہ کب کی بات ہے؟ یہ 90s کی بات بتا رہا ہوں. 50 لاکھ ایک بڑی اماؤنٹ تھی. اس نے نہیں دیا. بھائی جان اتنی کو گولی چلی وہاں پہ کہ ایک ایک دیوار پہ ایک ایک میز پہ ایک ایک شیشہ جو سامان تھا نا ایسے لگتا تھا ایسے ٹکڑوں میں بکھر گیا. اتنی کس نے فائرنگ کی. آپ یہ دیکھیں کہ وہ آپ جس نے نہیں دیا اس کی ایف آئی آر مبین بٹ پر ہوئی درج بتا گئی. ٹھیک ہے. لیکن آپ اگر ہم ایک ایزا رپورٹر کے طور پہ اس کو دیکھتے ہیں نا تو ہم کہتے ہیں یہ تو چھلنی کر دیا ڈرائی کلین کا شاپ جو اس نے ہے نا. تو ایک جگہ نہیں چھوڑی جہاں اس نے فائرنگ نہیں کی. اس کا مطلب اگر وہ بیچ میں آنر آ جاتا تو اس کو بھی اتنی گولیاں لگتی کہ آپ کی سوچ ہو سکتی. مطلب یہ اس کو بتایا گیا کہ تمہیں بھی لگ سکتی ہیں. اللہ آپ کا بھلا کرے. اچھا اب یہ 2 پوائنٹ بڑے مین اہم تھے جو میں نے آپ کو بتایا. تیسرا جو اہم پوائنٹ میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں مبین بٹ کی. مبین بٹ کو جب گرفتار کیا جاتا نا ملتان سے, ٹھیک ہے, یہ کہانی ویسے 2 دن بھی ختم نہ ہو اگر اس کی کریں, لیکن میں اس لیے تھوڑا سا کر رہا ہوں. یہ ملتان سے جب گرفتار ہوتا ہے تو امتیاز بلی اور راشد مین بٹ اچھا یہ لے کے آتے ہیں. تو اب یہ گرفتار ہو چکا ہوتا ہے. یہ کس کیس میں گرفتار ہوتا ہے؟ یہ قتل ہے, اقدام قتل. اس کے پر سر دیکھیں جب لاہور پولیس قبضہ وغیرہ بھی کرتا تھا, قبضے کرواتا تھا کیا کہ وہ اونے پونو چیزیں وہ خریدتا تھا. فار ایگزامپل ایک جو جائیداد ہے اس کا 5 کروڑ ہے تو وہ ڈسپیوٹ چل رہا تو وہ 2 کروڑ میں اگلے دے دیں گے, باقی مبین بٹ جانے اور اس کے گن مین یا شوٹر جانے. یہ چیزیں تھی ساری. پھر جس کو آپ نے قتل کروانا کرائے کا قاتل وہ بھی یہ کام کرتا تھا. اور اس نے شانی مانی کو قتل کرنے کا بھی کس سے لیا تھا پیسہ؟ ملک ندیم سے. ملک ندیم سے اس نے پیسے لیے اور ملک ندیم نے نہ پیسے دینے پر جو آتی بولا اس کا جو کاشی بٹ جو مبین کا چھوٹا بھائی تھا, ملک ندیم نے آتی کو ہائر کیا. آتی نے گڑی شو جہاں ان کا گھر تھا بھائی, ٹھیک ہے, اس کی والدہ کو اس نے بتایا کہ میں آتی ہوں اور اس کو کاشف کو نیچے بھیجے ہوں. اس کی والدہ نے کہا مبین بٹ جیل سے میں تھلے بھیجا, مینو ڈر لگتا پیا. کاشف نے کہا میرا یار آتی تو یہ ہے وہ ہے فلانا کلاس فیلو. لیکن وہ جیسے نیچے آیا 40 سے 50 گولیاں ماری اس کو آتی نے. 40 سے 50 بھائی نے اتنی فائرنگ کی اور وہاں پہ موقع پہ. اور پھر اس کی والدہ گود میں لاش اٹھا کے مبین بٹ کو جیل میں فون کر رہی ہے کہ دیکھ تیرے بھائی کو انہوں نے نا مرڈر کر دیا ہے. مبین بٹ بڑا حوصلے دار آدمی تھا, یہ بھی ذہن میں رکھنا. بات اس نے پوری سنی. ٹھیک ہے. پھر اس نے کیا کیا, جب جیل سے ضمانت ہوئی ہے نا اس نے کہا میں نے کاشی بٹ کی جگہ کاشی بٹ ہی لینا, کیونکہ عاطف کے بھائی کا نام بھی کاشی بٹ تھا. اچھا. اس نے پھر کاشی بٹ کو بھی مارا. اس نے اپنی بات پوری. یس. اور کون تھا؟ ہیرا وان اس کے ساتھ, اور ریحان ایک لڑکا تھا جو شوٹر ہے. آگے مبین بٹ نے ان کو دیے. خیر میں بتانے لگا تھا کہ پکڑ کے لائے جی یار, میں آئی وٹنس ہوں اس چیز کا, اور میرے ایک سینئر بھی آئی وٹنس ہیں. ٹھیک ہے. وہ افسر نے فوری طور پہ اپنے جوانوں کو کہا یار وہ مبین بٹ کو نکال کے لائیں, آج اس کا کمام تمام کرنا ہے. یہ الفاظ میں نے سنا کیا گیا کہ مبین بٹ کو باہر نکال کے لاؤ, آج اس کا کام تمام کرنا. اوپر سے آرڈر آ گئے ہیں. اچھا یہ آپ کے سامنے کی بات یار, ہم آئی وٹنس. رات 9 بجے کا ٹائم تھا یار. ٹھیک ہے. رات 9 بجے کا ٹائم, اور ہماری آنکھوں کے سامنے ایک میرا سینئر نکال کے لے آئے سارا کچھ. ہتھ کڑی بھی لگا دی پیچھے سے نا, جوانوں نے گاڑی میں ڈالنا. 10 منٹ بعد, پورے 10 منٹ بعد کال آتی کسی اعلی افسر کی, یا بیوروکریٹ کہہ سکتے ہیں یا کوئی بھی XYZ کی. وہ افسر فون سنتا ہمارے پاس, ہمارا چاہے اس سے تعلق تھا لیکن کوئی پرائیویسی بھی ہوتی ہے پولیس کی. وہ فون سنتا دوسرے روم میں یا جو تھانے کا ہے تھا نا ایریا ادھر, وہ جا کے تو وہ فون سننا شروع کر دیا. ہم بیٹھے وہ چائے پی رہے تھے اس وقت. کوئی 7 سے 8 منٹ تک وہ بات افسران سے کرتا رہا ہے. ٹھیک ہے. افسران سے 7 سے 8 منٹ بات کرتا رہا ہے. بالکل صحیح ہے.
7-8 मिनट बाद वो अफसर वापस आया और उसने अपने जवानों को कहा मुबीन बट दोबारा अंदर बंद कर दियो, दोबारा अंदर बंद कर जी दो। जनाब, नहीं उसको पुलिस मुकाबले में मारा गया, अच्छा। जबकि 3 मर्तबा हम्म। उसको मारने के लिए उस वक्त का उमर विरक हाजी। मिर्जा साहब, हम ये कह सकते हैं कि गैंगस्टर बनाने में भी पुलिस का हाथ है फिर? भाई जी देखें, एक बात जहन में रखिएगा हसन भाई, ये बड़ा अच्छा आपने सवाल पूछा है। जी। एक वारदात की है ना जिसने, तो हम्म। पुलिस रिकॉर्ड में आ गया ना, तो ठीक है। पुलिस ने उसने उस पे 10 डालनी है, तो वो गैंगस्टर अच्छा, ऑटोमेटिकली बन जाता है, वारदाती ये ऑटोमेटिकली क्या बन वजह जाता है। पुलिस उसके ऊपर बाकी जो इल्जामात है वो क्यों लगाती है, या देखें, बाकी वारदातें क्यों एक डालती है? जहन में रखिएगा बात, जो चोर होता है ना, हम्म। वो चोरी की ही ज्यादा वारदातें करता है, जो ठीक है। डकैत होता है वो डकैती की ही ज्यादा वारदातें करता है, जो हम्म। जेब तराश होगा ना, वो हम्म। जेब तराशी की ही ज्यादा वारदातें करता है। ठीक है। लेकिन पुलिस क्यों, आपने जो ये सवाल पूछा ना, देखें आज भी हम्म। जितने भी बाअसल लोग थे या मुकाबले में मारे जा चुके हैं, जी। उनके पीछे कौन था? हाँ। पुलिस के अफसरान उनके डेरों पे जाके बैठते थे। अच्छा। ये आप हिस्ट्री तो देखें जाके हाँ। कि कौन कौन उनके डेरों पे जाके बैठता था। हम्म। लेकिन उसमें बहुत ज्यादा अच्छे पुलिस अफसरान भी मैंने ठीक है। वो देखे हैं कि जो एक पानी का घूंट बदमाश के डेरे पे जाके पीने को पसंद नहीं करते थे, हाँ। वो भी मैं उनको भी जानता हूँ। और उम्र जहाँ पे विरक के काली वो भेड़े हैं वहाँ पे अच्छे भी हैं। अच्छे भी हैं, बहुत ठीक है। ज्यादा अक्सरियत अच्छों की है, ये बिल्कुल बात सही जहन है। में रखिएगा। सही है। ये अक्सरियत आज भी अच्छों की है। बिल्कुल ठीक है। होते चंद काली भेड़े जो दूसरों को भी बदनाम कर देती है बदनाम कर महकमे देती में, हैं। ठीक है। ठीक है। अच्छा, ये जो ना बंद उन्होंने कर दिया जाता है, ठीक है। ये कोलापा जेल में दबाड़ा, उधर अंदर जेल में। जुडिशल कर दिया जाता है। ठीक है। फिर दड़े का एक इंचार्ज है, वो समझ ले के उमर विरक का राइट हैंड होता था ठीक बहुत है। ज्यादा। ठीक है। वो फिर एक केस में इसको निकलवाता है बाहर। अब इसकी मैं अच्छा। आपको वो बताता हूँ आगे होता फिर बेचारे के साथ क्या है कि भी ठीक। आखिरी वक्त आ गया और मुबीन भट्ट तेरा, हाँ। मुबीन भट्ट ने जो 10 साल कैरियर है, 10-12 साल उसने इस तरह गुजारे हैं जैसे लाहौर का किंग होता है। अच्छा। ठीक है। 10-12 साल, क्योंकि भी 32-34 साल की एज में इसको फिर पुलिस मुकाबले में मार दिया जाता है। ठीक। लेकिन जो टेरर था ना एहसन जफर साहब, जी जी। मैंने नहीं देखा। अच्छा। अच्छा, इसको जब निकालते हैं ना वहाँ से कि एक मुकदमा है ठीक है। और उसमें इसको जो है तफ्तीश के लिए जेल से निकालना है, तो वो पुलिस ऑफिसर साथ एक और 2 पुलिस अफसर, ठीक है। ये धर्मपुरे की अदालत होती थी, अब ये ख़त्म कर दी हुई है एंटी टेररिस्ट जी। कोर्ट, क्योंकि इस पे दहशत गर्दी के, इक़दाम कत्ल के, बत्ताखोरी के बेशुमार मुकदमा दर्ज है और इसने ठीक है। मर्डर भी काफ़ी ज़्यादा किए। ज़ख्मी तो लातदाद है ना, वो तो कह ही नहीं सकते ना, टाँग में गोली मार कह देना, सकते ये हैं वो या सैकड़ों कत्ल किए होंगे। सैकड़ों तो हम नहीं कह सकते, लेकिन आगे दर्जनों तो ये कह सकते पॉसिबिलिटी हैं। है, हम क्योंकि हम वो बात करें जो ऑथेंटिक हो। ऑथेंटिक हो। अच्छा, बिल्कुल ठीक है। ये हुआ, ये वहाँ से एंटी टेररिस्ट कोर्ट से इसको लेके, अच्छा तय पहले था, ये मैं आपको बड़ी अच्छी इंटरेस्टिंग स्टोरी बताने लगा हूँ अब। अच्छा, अभी इससे पहले किसी को नहीं नो मिले? नो, नॉट एट ऑल, नॉट एट ऑल, ये ठीक है। मैं तय पहले से था हम्म। कि इसको वो बंदा अफसर जो है इंचार्ज वो लेके आएगा, बिल्कुल सही एंटी है। टेररिस्ट में कोर्ट में पेश करेगा, लोगों को ये पता हो कि भाई इसको तफ्तीश के लिए जेल से निकलवाया गया है निकलवाया गया। और तफ्तीश करने के बाद वापस लेके जेल जा में रहे लेके हैं। जा रहे हैं। ठीक है। अब होता क्या है कि जब इधर से उसको टेररिस्ट कोर्ट में सारा कुछ बयान शान ये वो करके वापस लेके जाते हैं, तो कोर्ट लखपत के करीब अभी 1 किलोमीटर का फासला होता है। तो मुबीन भट्ट को मुबैना पुलिस मुकाबले में मार दिया जाता है। अच्छा। और कॉल चलती है कि मुबीन भट्ट के साथियों ने मुबीन भट्ट को छुड़वाने के लिए पुलिस पार्टी पर अंधाधुंध फायरिंग कर दी, ठीक है। जिसके जवाब में वो मौजज़ाना तौर पर महफूज रहे और मुबीन भट्ट जो है ना अपने साथियों की फायरिंग से मारा गया है। ठीक है। अब मुबीन भट्ट आपको भी पता है, हमको भी पता है कि पुलिस मुकाबले में मारा गया है। सही है। ठीक है। ठीक है। अब जब वो मारा जाता है तो उसका जो अजीज़ हैं या दीगर जो लोग, उनको तो पता होता है कि इन्होंने 3 मरतबा तो पहले ही इसको मुकाबले में मारने की कोशिश की है। ठीक है। तो 100% उनके घर वालों ने, जो रिश्तेदारों ने इल्ज़ाम लगाया गया पुलिस ने मुकाबले में मारा है, और हमें पता किस ठीक है। किस अफसर ने
पुलिस मुकाबले में उसको मार दिया है। ठीक है। अच्छा, मुबीन भट्ट का जब ये पता चलता है कि भाई मारा गया है, तो उसके जो 2 राइट हैंड हैं, जिसका नाम जो है हीरा अवान और रेहान, हाँ जी। ये फिर सरगर्म हो जाते हैं अच्छा। कि हुण असी इंडिपेंडेंट हैं। जैसे एक सीट संभालने के लिए ना, हाँ देखो जी। टीपू के बाद उसके बेटे ने सीट संभाली, उससे पहले संभाली। वो बिलेट ट्रकों वाले की टीपू ने संभाली। ये ऐसे ही चलता है चलता बदमाशी रहता में है ना, बिल्कुल इसी देखें। तरह। लेकिन मैं समझता हूँ आज भी बॉस, जी। रेहान भाई, ये तो एक हिस्ट्री मैंने आपको बताई है, लेकिन हम्म। पुलिस से बड़ा बदमाश कोई नहीं है, माजरत हाँ। के साथ। आज भी अगर कहे ना कि मैं तीफी, तो किधर गया तीफी, कहाँ गया साकब लंगड़ा, सही है। कहाँ गया असलम बस्सा, कहाँ गया नवीद लंबी वाला, कहाँ गया सनी प्रिंस। मुझे ये बताया ना, कहाँ बदमाशी गई फिर भाईजान। सही है। बदमाश आज भी पुलिस है, ठीक है, ठीक है। पुलिस से बड़ा बदमाश कोई नहीं है। सही है। लेकिन मैं एक चीज ये भी समझता हूँ, ये बड़ा अच्छा हो गया। हम्म। एक वक्त था भाई, बदमाशों के डेरे पे आपके ना फैसले होते थे एहसन साहब। हाँ, किसी का कोई मसला होता था, वो पुलिस के जाने के बजाय डेरे पे जाता था, डेरे उसके पे बदमाश के कि मेरे साथ ये मसला हो गया ये है, मेरा मसला मसला हल कराया हल जाए। कराए। और वो जब कहते थे ना कि भाई हाँ आप डेरे पे ही आना और कहीं कहीं नहीं जाना, तो वो अगला बंदे की जरूरत नहीं होती थी कि मैं पुलिस को बता दूं कि भाई वो फलाना जरा ना बदमाश मैंने अपने डेरे से बुला रहा है, और डरता आ सी गया तो ना लैन तो भी कि हाँ, पुलिस ने अगर कहता तो मैनू ना मरवा दे कि तू पुलिस के सामने मेरा ना क्यों लिया। इतना यानी कि खौफ। इतना खौफ था लोगों में। लेकिन पुलिस ने एक अच्छा काम भी किया कि कम से कम ये बदमाशी को ना खत्म कर दिया है, ठीक है। जो ठीक है। असला लहरा के फिरते थे, डालों में हाँ। गन्ने लेके, हम्म। शादी ब्याह पे जाना ना, हाँ। तो किन्ने किन्ने गन में नजर आते सी। मैं बड़े पंजाबी गन असली नाल बोल रहा विच नहीं कि नहीं, ताकि बिल्कुल ठीक है। ठीक है, हाँ 10-10 नहीं 20-20 गनमैन होते थे हाँ। भाईजान, 2-2 ये गाड़ियां क्या शो कराते थे निकलती कि थी। हम बड़े पावरफुल हैं, हम पावरफुल है, ये हमारे शो पास कराने के इतना लिए। असला है। हाँ जी, और डरते थे लोग फिर हाँ। कि यार वो ये फलाना बदमाश ही रहा, उसके साथ 20 गनमैन। लोग डरते थे इससे पंगा लेने को, हाँ, लोग डरते थे उसकी शिकायत करने को, बिल्कुल सही। लोग डरते थे कहीं हमें मार ना दे। ये सिर्फ दिखावा था। हाँ। लेकिन कहाँ गए आज वो बदमाश, पुलिस ने सबका सफाया कर दिया। बिल्कुल ठीक है। आज कौन, आज पुलिस ही है। आप देखें, अब आपने कभी सुना कि ये फलाने डेरे में वो पंचायत है? नहीं, नहीं। थाने में। हाँ। और दूसरी बात, जब से ये सीसीडी आया है ना, जी, उसके बाद तो वैसे ही बदमाशी खत्म हो गई ना। खत्म हो गया। बड़े बड़े बदमाश थे, उनको भाईजान उन्होंने हथियार डाल दिए, सरेंडर कर दिया ना, surrender कर दिया। बिल्कुल ठीक सही है। लेकिन देखें, मैं ये समझता हूँ कि बदमाश भी पुलिस बनाती है, हाँ, और बाद में उसको मारते भी खुद ही है। खुद ही है ये ये बात। चीज, बिल्कुल। अगर आपकी पुलिस इन बदमाशों के खिलाफ सीसा पलाई दीवार नहीं होती जैसे, जी। वो बन जाए ना, कोई बदमाश पैदा ना हो। हाँ, जब बदमाश को थोड़ा सा शेल्टर मिलता है ना, ऐसा सा, तब वो उठता है। फिर बिल्कुल ठीक है। मोहल्लेदारों को, गली मोहल्लों की माँ बेटियों को तंग करना, कोई शिकायत उसके खिलाफ लगा नहीं सकता कि बिल्कुल यार सही। ये हमें ना मार दे, हमारी बेटी को नुकसान ना पहुंचा दे, हमारे बेटे को। लोग डरते हैं इन लोगों से शिकायत पुलिस को करने। लेकिन हाँ। अब वो दौर शुक्र अल्लाह का ये ख़त्म हो गया कि अब कोई बदमाश नहीं है, कोई डेरे पे उसके फैसले नहीं होते। बिल्कुल अब ठीक है। जो भी एप्लीकेशन जाती है या आईजी पंजाब को या सीसी पे लाहौर को, तो वहाँ पे एसपी को भेजते भाई इसका फैसला करें। बिल्कुल काफ़ी सही। ज़्यादा हालात बेहतर हो गया। चेंज हुए हैं, काफ़ी हाँ। ज़्यादा बेहतरी कह सकते हैं आप। बिल्कुल ठीक है। लेकिन मैं एक बात आपको इस हवाले से बताता हूँ कि मुबीन भट्ट था ना, जी। देखिए गरीब आदमी, शादी उसकी हुई थी, एक बेटा उसका, ठीक है, था। जी। भाई इसका ये छोटा जो काशी भट्ट था, क्लास फेलो था। ये जी। बताने का मकसद है कि घर पूरा तबाह हो जाता है। हाँ, बदमाशी लाइन में अरूज तो आता है, ठीक है। लेकिन अरूज को भी जवाल है। सवाल है, आखिरत आपकी आखिर में मिट्टी थली जाना ना मिट्टी आपने। थली, फिर बिल्कुल। ऊपर से आपको पता है, अच्छा, एक और मैं यहाँ पे आपसे बात जानना चाहूँगा कि हमने जितने भी गैंगस्टर देखे, उनका अंजाम जो देखा वो बुरा ही था। जिसकी भी हिस्ट्री उठा लें, उसका एंड पे अंजाम बुरा ही है। जी बिल्कुल ऐसा ही है। आप देख लें, जग्गे गुजर की हिस्ट्री उठा लें, तीफी भट्ट की उठा लें, साकब लंगड़े की उठा लें, पुत शाहिए दी उठा लें, हाँ, नवीद लंबी वाले की उठा लें, असलम सही। बस्से की उठा लें। यार जितने भी टॉप 10 इश्तिहारी रहे हैं, सबकी रहे हैं। हिस्ट्री उठा लें। एहसन भाई वो कहाँ पे गई है? हाँ, आपके सामने वो मनो मट्टी के तरह दब गए, हमने भी दब जाना। लेकिन ये मौत जो है ना, अल्लाह माफ़ करे, दुश्मन को भी ना आए, कहते हैं ना। पुलिस से मुकाबले
پھر بدماش گھر سے نکلتا ہی نہیں ہے ڈرتا. ہاں اس کی کوئی دشمنی بہت زیادہ ہوتی ہے. دشمنی بہت ہوتی ہے. وہ ایک گھر کے اندر یا کمرے کے اندر قید ہو کے رہ جاتا ہے. لیکن ہم سمجھتے ہیں نا کہ یار یہ گن مین لے کے ساتھ باہر نکل رہا ہے, وہ کس لیے نکل رہا ہے کہ اس پہ کوئی اٹیک نہ کر دے, اس پہ کوئی حملہ نہ کر دے, اس لیے وہ گن مین لے کے نکلتا ہے. آپ دیکھیں جو تیوی تھا وہ کیسے نکلتا تھا, 100 بندہ لے کے گن مین نکلتا سی گھروں. بالکل صحیح ہے. انیاں گڈیاں لینا لگیاں, دیکھ لیں آپ کے سامنے ہی ہے کہ کیا ہوا ابھی کچھ عرصے پہلے کا ہی واقعہ ہے. ایگزیکٹلی ایسا ہے. تو کہاں گیا وہ پتہ ہی گن مین ساتھ تھے, ہر چیز ہے, لیکن جس نے مارا پورے پلاننگ کے ساتھ, گن مین کدھر گئے. بالکل ٹھیک ہے. اس ٹائم پہ گن مین نہیں بچا سکے. اللہ آپ کا بھلا کرے. پھر یہ میں ایک اور بات بتانے لگا. بدماش یہ ہوتا ہے نا, اندر سے پولیس سے بڑا ڈرتا ہے. پتہ مخالف اتنا نہیں مار دے گا جتنا کہ پولیس دے متے چڑھ گیا نا, انہیں نہیں چھڑنا. یہ بھی ایک خوف ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ پولیس کا خوف ہونا چاہیے. ضروری ہے. جس دن آپ کی پولیس کا خوف ڈاکوؤں, چوروں, بتا خوروں سے اڑ گیا نا, آپ زیرو ہو جائیں گے بھائی جان. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. یہ خوف ہی ہے تو ابھی وارداتیں کم ہوئی ہیں, بہت کم ہو گئی. یہ خوف ہی ہے کہ ابھی قتل کم ہوئے ہیں, یہ خوف ہی ہے کہ اغوا برائے تاوان کم ہوئے ہیں. بھائی جان اگر خوف نہ ہوتا نا احسن صاحب, تو آج یقین کریں جو ماؤں بہنوں بیٹیوں کے ساتھ گھر میں لوٹ مار بھی کرتے ہیں, ان کے ساتھ گینگ ریپ بھی کرتے ہیں موقع پہ. آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر آپ پولیس آفیسر ہوں اور ایک گھر میں ڈکیتی کی ہے اور اس کے باپ کے سامنے اس کی بیٹی کو ریپ کیا جائے, اس کی والدہ یا کوئی اس کی بہن کو کیا جائے, تو کیا کریں گے یار آپ. بالکل ایسے ہی ہے. ایسے لوگوں کو تو میں سمجھتا ہوں سی سی ڈی بہت اچھا کام کر رہی ہے. سی سی ڈی اچھا کام کری, اس میں کوئی شک نہیں. بدماشی ختم, منشیات کے بڑے بڑے ڈیلر انڈر گراؤنڈ ہوں گے, پتہ نہیں کہاں کہاں چلے گئے ہیں, یہ ہے وہ. بالکل صحیح ہے. لیکن میں دوبارہ اس ٹاپک پہ آتا ہوں, مبین بٹ پہ. جی دیکھ, یہ جب اس کا بھائی مرڈر ہوتا ہے نا, جب کاشف بٹ کا, اور یہ بیچارہ خود بھی مرڈر ہو جاتا ہے, تو اس کے بعد اس کی والدہ, اس کے رشتہ داروں کا کیا حال ہوگا یہ آپ کو پتہ ہی نہیں. اس کی وجہ کہ اس کے جو مخالفین ہیں نا, وہ ان کو گھر والوں کو نہیں چھوڑیں گے. وہ گھر والوں کو اپنا بدلہ ضرور لیں گے. اللہ آپ کا بھلا کرے, اور کبھی نہ کبھی وہ لیتے ضرور ہیں بدلہ. جو میرا 24 سالہ کرائم رپورٹنگ کا ایکسپیرینس ہے بھائی جان, بالکل صحیح ہے. ٹاپ 10 تو آپ شامل ہو جاتے ہیں لسٹ میں, لیکن جب آپ کا مرڈر ہو جاتا ہے یا پولیس مقابلے میں آپ مارے جاتے ہیں نا, اس کے بعد گھر والوں کا یہ آپ نے نہیں سوچا ہوتا, وہ برباد ہو جاتا ہے گھر. بھائی آپ اس ٹائم یہ تو سوچ رہے ہوتے ہیں میرا نام بن گیا, ٹاپ 10 لسٹ میں آ گیا ہوں, میں لاہور کا ڈون ہوں. اللہ آپ کا بھلا کرے. لیکن اس کے بعد آپ کے گھر والوں کا کیا حال ہے وہ بعد میں پتہ لگتا ہے. بعد میں پتہ چلتا ہے. میں ایک ایسے بدماش کے ساتھ میرا واہ پڑا جس نے کہا کہ بھائی 8 لاکھ روپیہ ایک بندے نے لینا ہے. ٹھیک ہے. تو اس نے آپ جیسے بھائی کو سفارش کی کہ بھئی یہ میرے سے 8 لاکھ مانگ رہا ہے. ٹھیک ہے. تو اس نے کہا یہ 8 لاکھ مانگ رہا ہے. وہ مقامی ڈی ایس پی مجھے آج بھی یاد, جس کا نام تھا امتیاز بلی. اچھا. اس نے کہا یہ جب مانگے نا تو آپ نے میرے پاس اپلیکیشن لے کے آنے, کہندا سر مینوں قتل نہ کروا دو. انہوں نے کہا جی 8 لاکھ کوئی نہیں میں دینا, لیکن وہ بندہ کہہ رہا تھا میرے حق لال کے پیسے ہیں. صحیح ہے. سمجھ گئے بات. بالکل ٹھیک ہے. خیر وہ امتیاز بلی نے اس سے اپلیکیشن لی اور اس نے فوری اس بدماش کو کال کی. ٹھیک ہے. اس بدماش کو کال کی. اس نے کہا اس کا 8 لاکھ دینا ہے کہ یا میں خود آپ کے ڈیرے پہ آؤں. انہوں نے کہا نہیں مائی باپ میں 8 لاکھ روپیہ. اس نے بلا کے اس بندے کو واپس دیا. ٹھیک ہے. پولیس پیسے لینے پہ آئے نا, یا کسی کے پھنسے ہوئے پیسے دلوانے پہ آئے, تو 1 سیکنڈ لگتا ہے بھائی جان. بالکل صحیح ہے. میں نے وہی کہا کہ ایک نا سوال کیا سی سی پی صاحب نے نا, 2-3 تگڑے ایس ایچ او نا. ٹھیک ہے. کیا سوال تھا؟ سوال آپ کو بتا تھا, بڑا انٹرسٹنگ سوال. انہوں نے کہا آپ کے علاقے کا بدماش کون ہے؟ نا لے لیا فلانا. دوجے ایس ایچ او نے پوچھیا, انہوں نے کہا تیرے علاقے دا بدماش کون؟ فرض کرو کہ لمبی گل ہے. ٹھیک ہے. تیسرے ایس ایچ او نو سی سی پی سوال پوچھا, انہوں نے کہا یار تیرے علاقے دا کیڑا بدماش؟ انہوں نے کہا جی جاڑا, جو وار ایکس وائی زیڈ.
ਪੰਜਵਾਂ ਇੱਕ SHO ਦਾ ਨੰਬਰ ਆਇਆ ਨਾ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਤੇਰੇ ਇਲਾਕੇ ਦਾ SHO ਕੌਣ ਹੈ, ਬਦਮਾਸ਼ ਕੌਣ ਹੈ? ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਉਸ ਇਲਾਕੇ ਦਾ ਬਦਮਾਸ਼ ਮੈਂ ਹਾਂ। ਵਾਹ, SHO ਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ? ਉਸ ਇਲਾਕੇ ਦਾ ਬਦਮਾਸ਼ ਮੈਂ ਹੂੰ। ਮੈਂ ਹੂੰ। तो CCP लोगों ने थपकी दी थी, कहता है ਹੁੰਦਾ ही SHO, हाँ ये होता है सही है, SHO, SHO इलाके का बादशाह। अल्लाह आपका भला करे। तो तू कहना जी फलाना बदमाश है, उन्होंने बिल्कुल चारा सही। ਨੂੰ क्लोज टू लाइन कर दिया सी। अच्छा वाह, क्या किया? और बनता भी यही था, हम्म, क्लोज लाइन करके उसने कहा ये SHO है, ये कहता है SHO। बदमाश है। हाँ, और मैं उसका नाम भी आपको आप बताता हूँ, रिटायर्ड हो गया, मकसूद गुज्जर का नाम सी। अच्छा हाँ सही, ये चीजें हैं बिल्कुल भाईजान। ठीक है। अगर मतलब आपने जराइम पुलिस- खत्म करना है तो टेरर, बदमाशों, चोरों पे, शरीफ को जितना इखलाक से मिलेंगे उतना आपका मुराल पुलिस का बुलंद होगा। हाँ बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। मतलब जो जैसे उसको उसके तरीके से मिलना चाहिए, ये कह सकते हैं। आखिरी बात मैं मैसेज भी आपको बताऊं, उमर विरक का ये डायलॉग था, हाँ क्या? कहता सी बदमाश साढ़े को डरन ते शरीफ साढ़े दफ्तरां च आन। बिल्कुल ठीक, ये मुझे आज भी उमर विरक साहब का डायलॉग याद है। याद है। तो मैंने मुखातब करके कहना ओ मिर्ज़ा रमज़ान, मैं कहा जी सर, हम्म, कहता बदमाश साढ़े को खौफ खान ते शरीफ साढ़े को चल के आन ना, हम्म, फिर साड़ी कामयाबी पुलिस दी। CI बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल होना भी ठीक है। यही चाहिए। मेरे साहब मैं एक और चीज़ आपसे जानना चाहूँगा कि इसकी पर्सनैलिटी कैसी थी मुबीन भट्ट की, और ये किस तरह के गन्स अपने पास रखता था, पिस्टल रखता था, क्या रखता था? 2-2 पिस्टल अपने कोल रखता सी भाईजान, अच्छा, एक भी नहीं। पर्सनालिटी बहुत अच्छी थी इसकी, हम्म, कपड़े भी पहनता था बड़े ज़बरदस्त। आप अगर उसकी देखें ना फोटो, हाँ। तो स्मार्ट बॉय जिन्हों कहते हैं ना, जज्बाती था, गुस्सा जल्दी कर जज्बाती जाता था। गुस्सा जल्दी कर जाता था और फौरी तौर पे फैर मार देता था भाईजान। हाँ, ये इस कदर जज्बाती था। हम्म, और क्यूट लड़का यार, ऐसे अच्छा, कह सकते young- हैं जैसे young boy। यंग जैसे होता है। बिल्कुल सही। कि तो आपकी उसकी कभी percentage- बातचीत भी हुई? मेरी, उनके साथ? मैं बता रहा हूँ, उस रात 9 बजे मेरे साथ मेरे एक सीनियर ने, मैंने तो उसका इंटरव्यू नहीं किया, मैं कहूँ जी मैं हाँ, किया, ये भी गलत है। हाँ, हाँ, मेरे सीनियर ने उसके 2 इंटरव्यू किए, मेरी आंखों के सामने किए हैं। अच्छा, अंदाजा क्या करें। क्या और पूछा जबकि गया हमारा आपसे? वो एक फोटोग्राफर था, डरदा पे जो अंदरों आया है मुबीन भट्ट, ये मैं अपनी बड़ी मजे की बात बताता अच्छा, हूँ आपको। क्या? मुबीन भट्ट का इंटरव्यू करना था एफएल ठीक साहब, है, अच्छा, ते फोटोग्राफर बेचारे दे हाथ पैर कम गए। ओ मुबीन भट्ट का नाम ਜੀ सुन के? ਸਰ, ਉਹਨੇ ओ, ਉਹਨੂੰ ਅੱਛਾ। ਅਫਸਰ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਦੋਸਤ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਜਨਾਬ ਉਹ ਮੁਬੀਨ ਭੱਟ ਤਾਂ ਸਾਡਾ, ਤੇ ਉਹਨੇ ਨਾ ਆਂਦੇ ਹੀ मुबीन भट्ट वाले होंगे है पीछे बनने ने हाथ ते ये वो ठीक है। सारा। उस अफसर ने हमारे सामने मुबीन भट्ट को कोई 12 से 14 थप्पड़ मारे हैं। कितने? अच्छा, 12 से 14। ਤੇ ਅੱਗੋਂ ਮੁਬੀਨ ਭੱਟ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਬੜਾ ਡਾਇਲੌਗ ਜੇ, ਕਹਿੰਦਾ ਸਰ ਮੈਂ ਤੇ ਕੁਝ ਵੀ नहीं किया मुबीन भट्ट ये हमारे कह रहा है। सामने। हाँ, ਉਹਨੇ ਕਹਾ अच्छा, ਜੋ ਹੈ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਣ ਤੇ ਸਹੀ ਸੀ ਸਾਰੇ ਦੱਸਣੇ ਹੀ। हम्म, फिर मुबीन भट्ट ने उसी तरह सानू इंटरव्यू दिता। मैं एज अ जूनियर रिपोर्टर उनके साथ सीनियर के very साथ गया हुआ था, मेरी इससे 3 मरतबा मुलाकात हुई भाई। हम्म। इसलिए आपको मुझे इसकी पर्सनैलिटी मतलब का हर टॉप चीज 10 का गैंगस्टर में नाम Yes। रहने वाले बंदे को पुलिस ने थप्पड़ मारे, 12 इंटरव्यू ਤੇ से ही 14 देना। यार हमारे सामने इतनी जोर जोर से। तो अगो दा डायलॉग की सी, कहंदा सर मैं की तानू क्या है। मैंने कहा हाँ। जो ये सहाफी पूछ रहे ना उनको उसका आपने बताना है। ठीक ठीक जवाब देना। और उसने इस तरह जवाब दिया जैसे वो आपका मती है, हाँ, ऐसे सही, जैसे आपका ताबेदार है। बिल्कुल ठीक। भाईजान मैं फिर वही कहूंगा, पुलिस का खौफ बदमाश ते पै जे ना ते बदमाश इलाका नहीं पूरा मुल्क छड़ जाता है। एवं नहीं लोग बाहर बैठे चले गए ने तो नस भज गए ने, ये बात बिल्कुल जहन में सही। रखेगा। मुबीन भट्ट जैसा जो लाहौर पूरे में जेल में अंदर बैठ के कह रहा है ओए 1 करोड़ रुपया भेज दे, किसी की जरूरत नहीं होती थी इनकार कर जे। जेल के अंदर यार बैठ के 50 फोन लाख करता था। भेजना, यार 25 लाख भेजना, 20, किसी की जरूरत नहीं होती थी एहसन जफर साहब के उसको इनकार कर दे। उसको मिर्जा पता था साहब उसके जेल शूटर के- उसके घर पहुंच जाएंगे। मिर्जा साहब जेल के अंदर फोन कैसे जाते थे, और ये किस तरह से लोगों को फोन करता था मुबीन भट्ट के मेरे इतने पैसे भेजो, या ये ना पहले वो आपको पता मोबाइल फोन जो नोकिया 3310 ये वो सारा फोन जाता था, उसके जरिए ये फोन जाते थे। ठीक है, फिर जब पता चला कि अंदर जो ठीक है, बदमाश हैं एक कैटेगरी के, जैसे दहशतगर्द अंदर बंद हैं, फिर बदमाश बंद है, तो फिर उन पर पाबंदी इसलिए लगाएगी कि जेलों के अंदर से फोन करके ताजरों से बता लेना ठीक है, और उनको थ्रेट करना, उसकी फैमिली को थ्रेट करना, तो ये फिर बंद हो गया। जिसके बाद अब देखा तमाम जेलों में PCO लगे हुए हैं, हाँ बिल्कुल, लैंडलाइन पे कॉल करते हैं कॉल लोग, करते हैं, बात होती है। बात होती है। अपने घर वालों अगर से प्यारों यही से आज बात कर मोबाइल सकते होता तो इसी तरह जो अंदर बदमाश है क्या पता आज फिर वही
مبین بٹ والے چکر میں لوگ پڑے رہتے کہ بھئی مینوں بتا دے یہ وہ، جس کی وجہ سے پھر پابندی لگی. جیل کے اندر چارپائی مل رہی ہے آپ کو، ٹی وی لگا مل رہا ہے آپ پروٹوکول کو، لیا جاتا تھا. وہ جو ادھر اندر ہے تھے قیدی، وہ آپ کی ٹانگیں دبا رہے ہیں، سر دبا رہے ہیں، مساج کر رہے ہیں بھائی اچھا. جان. تو اندر جو بااثر ہے اس کے ارد گرد جو لوگ ہیں وہ سارے اس کے متی ہوتے ہیں. جیسے مبین بٹ نے اندر پھر گینگ بنا لیا ہوا تھا، پتہ آپ کو، اندر ہی گینگ بنا لیا اندر تھا. ایک اور گینگ اس نے ٹرینڈ کیا اور وہ بھی دہشت کی علامت بنے. آپ یہ اچھا. دیکھیں کہ مبین بٹ کو چھوٹی بلا کا نام نہیں تھا. اور جو میں سمجھتا ہوں جو خالد چٹے کے ہاتھوں ٹرینڈ ہوتا ہے نا وہ کبھی ناکام نہیں ہوتا. وہ ایسے گڑ کی باتیں بتاتا ہے، ایسا شوٹر تیار کرتا ہے کہ آپ کی سوچ ہو سکتی ہے بھائی جان. اور شوٹر کا نام لیا جائے غریب آدمی، شریف آدمی یا بزنس مین کے سامنے، بھائی جان وہ ویسے کام جاتا ہے. بالکل صحیح. تو ان لوگوں کا احتساب جو ہوا میں کہتا ہوں بالکل ٹھیک ہوا. صحیح صحیح صحیح. اچھا میں یہ جاننا چاہوں گا کہ اس کے گینگ میں کتنے لوگ شامل تھے اور اس میں شوٹرز بھی تھے؟ دیکھیں جب یہ مبین بٹ نکلتا تھا نا تو بھائی جان تو 5-7 ان کے ساتھ شوٹر ہوتے تھے. اچھا. کم از کم دیکھیں نا جب یہ ٹیپو ٹرکاں والا پہ وان عدل کیا تو کم از کم 5 سے 7 اس کے ساتھ شوٹر تھے. 2 یہ آپ تھے، 8-9 بندے ہو گئے. اور اب اتنی 8-9 بندوں کی جو فائرنگ ہو رہی ہوتی ہے بھائی اس میں تو زندگی میں کہتا ہوں بس شاز و نازل ہے بچ جائے. نہیں تو جس میں اوان عدل میں تو کتنے لوگ جو بے گناہ 7-8 وہ بیچارے وہاں پہ مارے گئے. تو جو بھی بدماش ہوتا ہے اس کے ساتھ شوٹر جو ہوتے ہیں نا کم از کم 5 سے 7 کہیں نہیں جاتے. جو صحیح شوٹر دیکھیں اس نے مبین بٹ نے کہنا فلانے بندے کو یہ آپ نے مارنا ہے، اس نے مارنا ہے. جو آرڈر مل گیا ہے وہ مار کے اس نے فون کر کے بتانا ہے. جیسے میں آپ کو بتاتا ہوں یہ آتی بھولے والی ہیرا وان اور ریحان کو بھیجا، اس نے کہا اس کے بھائی آتی کو آپ نے کاشی کو مارنا ہے. ٹھیک ہے. انہوں نے اس کو وہاں پہ مارا، مارنے کے بعد فون کر کے مبین بٹ کو بتا رہے ہیں کہ بھائی ہم نے اس کو مار دیا ہے. شوٹر اس طرح کر کے تو پھر اپنے جو بدماش استاد ہے اس کو بتاتے ہیں. یہ ایک بدماشوں کی آپ کو میں ہسٹری بتا رہا ہوں کہ ہوتا ایسے تھا. یہ عام بدماش دیکھے بوس، بدماشی چ آنا تے بدماشی چو نکلنا تے ناممکن ہے. آنا بہت آسان ہے، نکلنا مشکل ہے. نکلنا بہت، جیسے کہ فلمیں آپ دیکھتے ہیں، میں اسی کی مثال دیتا ہوں، بندہ اندر تینوں ہو جاتا ہے باہر نہیں نکل سکتا دوبارہ. وہ کیا کرتے ہیں وہ بھی میں آپ کو ایسے پوڈ کاسٹ میں بتا دیتا ہوں. جو اس نے لایا ہوتا ہے نا اس بندے کو جرائم میں، وہی بات جو پلا کی کہنا ڈراندا باہر نہ نکلی پولیس تیرے مگر ہی انہوں نے مار دینا ہی. تے انج کر توں جو نا اے وڈی تے ڈکیتی مار کوئی 40 لاکھ دی، چلو 20 لاکھ مانو دے دینا وا تاکہ تیری نا خلاصی ہوئے. اگے انہیں 10 دیتا 10 دا بھی پھر کھا لیا. انج کر دینے. یہ میں آپ کو ایک جنمن بات بتا رہا ہوں. صحیح. کیونکہ ڈرا دیتے ہیں نا وہ فلموں میں آپ کے سامنے. یہ کیا ہے، یہ کہانیاں کس لیے بنتی ہیں کہ لوگوں کو پتا ہو کہ کیا ہوتا ہے. تو آج ہم ان کی ہسٹری کے اوپر بات کر رہے ہیں تو اس سے نوجوان نسل کو کیا سیکھنا چاہیے؟ بہت اچھا کوسچن ہے. دیکھیں جی ہمیشہ زندگی میں یاد رکھیے گا ایک برائی کا راستہ ہے، ایک ہے اچھائی کا. آپ کوشش کریں اچھائی کا راستہ چوز کریں. برائی کی طرف جائیں گے آپ سمیت آپ کا گھر برباد ہو جائے گا. اچھائی کی طرف جائیں گے نا تو آپ کے ایک بندے کی وجہ سے پوری فیملی کا سسٹم چلے گا. صحیح. آپ CSP افسر بن سکتے ہیں، آپ ڈاکٹر بن سکتے ہیں، آپ انجینئر بن سکتے ہیں. آپ کے بلبوتے پہ آپ کی والدہ، ماں، باپ سارے گھر کے اخراجات چلا رہے ہیں یار، تو آپ کو وہ دعائیں بھی دے رہے ہیں. لیکن جب آپ برائی کی طرف جائیں گے، ایک بندے کو مرڈر کر دیا، دوسرے کو کر دیا، پھر کسی سے 10 لاکھ 20 لاکھ دے کے اس بندے کو مرڈر کر دیا، تو چاروں طرف آپ کو بد دعائیں ملنی ہیں. ایسے ظفر صاحب تو کوشش کریں اچھائی والا راستہ جو ہے صحافت جیسے اگر صحیح معنوں میں کی جائے تو خدا کی قسم یہ پیغمبرانہ شعبہ ہے. سچائی آپ چھپے ہوئے حقائق کو منظر عام پر لے کے آ رہے ہیں نا اور حقیقت لوگوں کو بتا رہے ہیں، جھوٹ نہیں بتا رہے، تو لوگ آپ کے فین ہو جائیں گے. لیکن اگر آپ اسی صحافت کو 2 نمبر طریقے سے یوز کریں گے نا تو بھائی جان ایلیگیشن بھی لگیں گے، آپ کے خلاف باتیں بھی لوگ کریں گے. اور آپ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ یہ صحافی بلیک میلر ہے، یہ بھی کہنا چھوڑ دیں گے اگر آپ 1 نمبر صحافت کریں گے تو.
بالکل صحیح. بہت شکریہ جی مرزا صاحب, تھینک یو سو مچ آپ کے وقت کا. ناظرین, امید ہے آج کا پوڈ کاسٹ آپ کو پسند آیا ہوگا. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان ایس ایس ایف کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.